पाकिस्तान में मावराए अदालत हलाकतों में इजाफा लम्हा फिक्रिया है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक जनवरी 2014 से मई 2018 तक 2117 पुलिस मुकाबलों में 3345 अफराद हलाक हुए, जिनमें से 23 खवातीन और 12 बच्चे भी शामिल हैं। वैसे तो पंजाब में पुलिस मुकाबलों की तादाद सिंध से ज्यादा है, लेकिन इन मुकाबलों में मारे जाने वाले अफराद की तादाद सिंध से कम है। पंजाब में 1036 पुलिस मुकाबलों में 1556 अफराद मारे गए, जबकि सिंध में 944 पुलिस मुकाबलों में 2543 अफराद को मौत का निशाना बनाया गया। बहरहाल सिंध हो या पंजाब पुलिस, दोनों की जानिब से इस तरह के मशकूक मुकाबले पुलिस की साख को दागदार करने के साथ साथ शहरियों के पुलिस पर एतमाद को भी कम कर देते हैं और फिर इस तरह के वाक़यात के ऊपर सवालात भी उठने लगते हैं। जो ठीक वाक़यात होते हैं उन पर भी सवाल उठने लगते हैं। इसी हवाले से हमारा सवाल इस तरह से है, जनवरी 2000 से मई 2018 तक 2117 पुलिस मुकाबलों में 3345 अफराद हलाक हुए। पाकिस्तान में मावराए अदालत हलाकतों के आम होने की वजह क्या है आपके ख्याल में? अदालतों से इंसाफ दिलाने में नाकामी या फिर पुलिस की नाअहली? सबसे पहले हम इस मामले पर चलेंगे मज़हर अब्बास साहब की तरफ। मज़हर साहब, जो नंबर्स हमने बताए हैं इस तरह के मुकाबलों में मारे जाने, आप क्या समझते हैं कौन है जिम्मेदार? देखिए, दोनों ही जो आपके ऑप्शन है मेरा ख्याल है दोनों ही हैं। तीन चीज़ें आपके यहाँ सबसे ज़्यादा लैक करती हैं और जब तक ये चीज़ें बेहतर नहीं होंगी, ना आपको फ़ौजी अदालतों से सज़ाएँ आप दिलवा दें, ATC से सज़ाएँ दिलवा दें, आपका जुडिशल सिस्टम जो है वो बहुत कमज़ोर है, आपकी पुलिस बहुत कमज़ोर है और वो सिर्फ यही कर सकती है जो उसने साहिवाल में किया, इससे ज़्यादा उसकी कैपेसिटी नहीं है। तीसरा, आपकी जेल, ठीक, आपकी जो जेल हैं वो दहशतगर्द हों, क्रिमिनल हों, उनकी आमाशगाहें हैं। ये मैं बिल्कुल ऑथेंटिक आपसे बात कर रहा हूं। कौन सी ऐसा क्राइम है जो जेल में नहीं होता? तो आपके जब ये तीन चीज़ों को आप इकट्ठा करें तो उसके बाद क्रिमिनल के लिए सबसे बेहतर ऑप्शंस यही होते हैं कि जब हमने देखा है कि लोग बाकायदा जेल जाते हैं इस वजह से, ताकि जेल से कार्रवाइयाँ ज़्यादा आसान हो जाती हैं। मेरा ख्याल है जी ये इस दो को, वरना ये दो तो बहुत ही अहम है। आपका वो जो सिस्टम है, जुडिशल सिस्टम है, वो बहुत कमजोर है और आपकी पुलिस इंतहाई नाकिस भी है और प्रोफेशनल पुलिस भी नहीं है। ठीक है साहब, दोनों ऑप्शंस आप ले रहे हैं। रीमा, आप क्या ऑप्शन लेंगे? आप सब, मैं इन दोनों में से कोई ऑप्शन नहीं लूंगी। मेरा ख्याल है ये दोनों ऑप्शंस जो हैं ये एक्सक्यूजेज हैं। मेरी नज़र में ज़्यादा अहम वजूहात हैं एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग की पाकिस्तान में, एक रियासती है और एक सोसाइटल है। रियासती ये है कि हमारी एक पॉलिसी है, कोई नहीं चाहता कि आप इन्वेस्टिगेशन करो, प्रोसिक्यूशन करो, ट्रायल चले, टाइम लगता है इसमें। और अब एक तरह से एक इजी वे आउट या एक शॉर्टकट ढूंढ लिया है हमारी रियासत ने, चाहे वो दहशतगर्दी क्यों ना हो, चाहे वो आम जुराइम क्यों ना हो, वो आप लोगों को कन्फेशंस जबरदस्ती उनसे लेके उनको प्रोसिक्यूट करते हो या आप उनकी एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग कर देते हो, इनकाउंटर कर देते हो। और क्योंकि आपको पता है कि इसकी अकाउंटेबिलिटी नहीं होगी, अगर होगी तो कुछ अफराद की हद तक होगी, इंस्टीट्यूशंस तक नहीं पहुंचेगी, वो इम्यून है। तो एक तरह से क्राइसिस है इम्प्यूनिटी का पाकिस्तान में कि अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। दूसरी वजह ये है कि सोसाइटल आप देख लें कि जो फेयर ट्रायल का कॉन्सेप्ट है वही हमने अभी तक अपनाया नहीं है। हमें लगता है ये भी एक एक्सक्यूज है कि लोगों को बस लोग छुट जाएंगे इसकी वजह से। हम उसकी अहमियत ही नहीं समझते कि हर शख्स जो है वो एक मुल्जिम है जब तक आप उसको मुजरिम साबित नहीं करो, और आप इस तरह लोगों की ट्रायल के बगैर जान नहीं ले सकते। ये एक अभी आप देखें फिल्में आती हैं, पिछले दिनों सिम्बा आई, वो सुपरहिट थी पाकिस्तान में भी, उसमें भी आप ग्लोरीफाई करते हो इनकाउंटर किलिंग का कल्चर। लोग तालियां बजाते हैं सिनेमाज में जब एक पुलिस ऑफिसर अदालत के बाहर लोगों को कत्ल करता है। तो मेरा ख्याल है ये सोसाइटल, हमें ये परसेप्शन बदलना पड़ेगा, लोगों को समझना पड़ेगा कि एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स, इनकाउंटर किलिंग्स ये क्यों गलत है। सहनियत की बात है और दूसरी रियासती पॉलिसी की आप वजह बता रही हैं। दूसरी रियासती पॉलिसी, और ठीक है हसन साहब, आप क्या समझते हैं? ये एक एक्सक्यूज है, मेरा ख्याल है इस पे भी हमें बात करनी चाहिए। ये एक एक्सक्यूज, ये जो दोनों ऑप्शंस हम दे रहे हैं, रीमा समझती है कि एक्सक्यूजेज हैं, ये दोनों कोई वजूहात नहीं हो सकती। हसन साहब, आप अग्री करते हैं इस बात से? ये दोनों चीजें करेगी भी तो रियासत ना। जी हसन साहब, देखिए, पहली बात ये है, आपने जो कहा कि ये सारी जो मौजूदा सूरत हाल है ये इन दोनों बातों का इंतहाई भयानक ब्लेंड है। रीमा ने तो उसके साथ एग्री नहीं किया,
لیکن یہ اپنی جگہ پہ ریئلٹی ہے. اس کے علاوہ بے شمار وجوہات ہیں، جن میں سے ایک پوائنٹ آؤٹ کیا مظہر عباس صاحب نے جیلوں کا، کہ وہ مائیں ہیں جرائم کی. مجھے نہیں پتا ریما کو کتنا پتا ہے. پھر جو بات ریما نے کی ہے وہ بذات خود میکرو لیول پہ وہ انتہائی اہم اور بنیادی بات ہے. ہمارے اجتماعی رویے، یہ بھی کسی فلم کا حوالہ دیا ہے، میں تو چونکہ موویز دیکھتا نہیں، مجھے پتہ نہیں، میں تو نام بھی بھول گیا ہوں. ہمارے اجتماعی رویے جن میں سے صرف یہ ایک ہے، اس کو گلیمرائز کرنا، اس پہ تالیاں بجانا، پھر شارٹ کٹ کی تلاش ہے، بے حسی ہے، ایک عجیب طرح کی بے حیائی ہے. وہ جو ایک معاشرے میں کبھی ہوتا تھا، ایک دوسرے کے لیے صلہ رحمی کو، عدل احسان. احسان کا مطلب کسی کو کچھ دینا مینا نہیں ہوتا. احسان کا مطلب ہے کہ کسی کی کمیوں کو دور کرنا. یہ جیسے آپ نے کہا تھا کہ اپنے ماں باپ پہ احسان کرو. ماں باپ پہ احسان کون کر سکتا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ آپ نے دوسرے کی کمزوریوں کو ذرا طاقت دینی ہوتی ہے. سو یہ سارے معاملات کا ختم ہونا، شارٹ کٹ کی تلاش، ایک بے حسی کا عالم، ایک اجتماعی ہمارا رویہ جس میں ہم سب اجتماعی رویوں کی آپ بات کر رہے ہیں حسن صاحب. یہ بے شمار فیکٹر ہیں، لمبی بحث ہے. ارشاد بھٹی صاحب، ٹھیک، ارشاد بھٹی صاحب، جیسے آپ پہلے سوال کے جواب میں بات کر رہے تھے کہ کوئی کتنا ہی بڑا کرمنل کیوں نہ اس گاڑی میں بیٹھا ہوتا، جب فیملی بھی ساتھ بیٹھی ہوئی تھی تو کسی طور یہ کارروائی نہیں ہو سکتی تھی. پھر یہ اجتماعی رویوں پہ بھی بات آتی ہے اور انسانیت کے اوپر بھی بات آتی ہے. جو یہ کارروائی کرنے والے تھے ان کو کیوں کچھ نظر نہیں آیا؟ دیکھیے، پہلی بات ہے، عدالتوں سے انصاف دلانے میں ناکامی اس کی بڑی وجہ ہے. وجہ اور بھی ہو سکتی ہیں لیکن یہ سب سے بڑی وجہ ہے. اور یہ جو فلم میں بیٹھ کر تالیاں بجاتے ہیں، ان کی پوری زندگیاں دیکھیں، ان کے چپے چپے پہ بچپن میں، جوانی میں، لڑکپن میں یہ ناانصافی کا شکار ہوتے ہیں. یہ گلی محلے بازاروں میں، اپنے جاگیرداروں میں، اپنے سکولوں میں، اپنے اسپتالوں میں ان کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں. اور پھر جب یہ فلم میں جاتے ہیں اور ایک ان جیسا بندہ اٹھ کر ساروں کو مارتا ہے تو یہ تالیاں بجاتے ہیں. یہ رد عمل ہوتا ہے. آپ نے ان کو سوسائٹی ایسی دی ہوتی ہے جس میں وہ پس چکے ہوتے ہیں اور وہ 2 گھنٹے کے لیے تالیاں بجاتے ہیں. تالیاں جسٹس چودھری ایک فلم آئی تھی، اس پر بھی لوگوں نے بجائی تھیں کہ کیا انصاف ہوتا ہے. تو اب اگر ان کی تالیاں بھی آپ ان سے چھین لیں گے تو پھر ادھر ہی مروا دیں. یہ بلا شبہ ایسے مقابلے بھی ہوتے ہیں جیسے سائیوال میں ہوئے، لیکن ایسے 20 ایسے لوگ ماورائے عدالت قتل ہوئے ہیں جنہوں نے 20 قتل کیے ہوئے تھے، جو ججز کو کہتے تھے الحمدللہ ہم نے قتل کیا ہے. اور آپ سزا دیکھ کر تو دیکھیں، اب اس میں پولیس دباؤ میں آ جاتی تھی، گواہ دباؤ میں آ جاتی تھی، ججز دباؤ میں آ جاتے تھے، پولیس دباؤ میں، گواہ دباؤ میں، ججز دباؤ میں، اوپر سے عدالتی نظام الحمدللہ دادا کا پوتا اور پوتے کا دادا. تو اس میں یہ حل نکال لیا لوگوں نے، آسان حل، شارٹ کٹ حل، ایزی حل، اور جس کے اینڈ پہ پہنچے. اور یہ بالکل ایک حقیقت ہے کہ آپ کے ایک ملزم جو ہیں چھوٹ کے آتے ہیں، دوسری میں پکڑے جاتے ہیں، دوسری سے چھوٹ کے آتے ہیں، تیسری میں پکڑے جاتے ہیں. تو اگر عدالتیں ٹھیک ہو جائیں، انصاف مل جائے، حضرت علی کا قول ہے کہ ظلم کے ساتھ معاشرہ قائم رہ سکتا ہے، کفر کے ساتھ معاشرہ قائم رہ سکتا ہے، ظلم کے ساتھ نہیں رہ سکتا. یہ کہانیاں بڑی آسان ہوتی ہیں کہ فلم میں کر لو تو وہ کر لو تو یہ کر لو وہ کر لو. جب آپ گاؤں میں ہوتے ہیں، محلے میں ہوتے ہیں، ابھی بھی کرشنا کماری سینیٹر نے کہا ہے میں خود قید میں رہی. ٹھیک ہے نیائی صاحب، ٹھیک، بھٹی صاحب ٹھیک ہے. نیائی صاحب، آپ کے خیال میں کیا وجہ ہے؟ دیکھیں جی، پہلے تو مجھے سر بریف سے 2 کمنٹ دینے ہیں. ایک تو بزدار صاحب آج پھول لے کے بچوں کو ملنے گا ہاسپٹل میں، یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ سینسیٹیویٹی کی، حساسیت کی، کہ پھول لے کے، ظاہر ہے بیوروکریٹ نے بتایا ہوگا، اپنے تو عقل نہیں تھی کہ یا بے رحمی تھی یا جہالت تھی. دوسری بات یہ ہے کہ 2 بڑی امپورٹنٹ پوائنٹ ہیں، ہم نے مس کیا، ضرور انکارپوریٹ کرنے چاہیے تھے کہ اکبر بگٹی کے قتل کے بعد آج تک ہم بلوچستان کو سٹیبلائز نہیں کر سکے، اور نقیب اللہ محسود کے بعد آج بھی قبائلی علاقوں میں ایک شدید رد عمل ہے جو کسی طور جو ہے وہ قابو میں نہیں آ رہا. تو آپ یہ مت بھولیں کہ اس کی ایک ایسی جہت ہے جس کو ہم ذہن میں رکھیں کہ اس سے خوفناک نتائج نکلتے ہیں اس طرح کے ماورائے عدالت کلنگ کے. باقی اس کا جو باتیں، جو آپ کا یہ سوال ہے، اس میں یہ دیکھیں ہماری ریاست کو پولیس اور عدالتوں کی ایسی ہی اہلیت مطلوب ہے، کیونکہ ان کو بالکل ان کے بغیر یہ پولیس جو ہے بڑے سے بڑا کارنامہ سر انجام دیتی ہے، اور ہماری عدالتوں نے بڑے سے بڑے کیس نپٹائے ہوئے ہیں. یہ ہماری ان کو مطلوب یہی، اسی کے لیے ان کی تلاش ہوئی ہے، اس لیے اس میں نااہلی نہیں ہے. یہ بڑے ہی جو ہے
लगे बंदे तरीके से उन्होंने ये अहलियत उनमें पैदा की हुई है, पुलिस में भी अदालत में भी, कि ताकि मारवाई, क्यों आपके सवाल है मारवाई अदालत पुलिस की नाअहली की आप बात कर रहे हैं और अदालतों से इंसाफ दिलाने में नाकामी का भी आप जिक्र कर रहे हैं।